अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं डॉक्टर शफकत फारूक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल के यानी नो इंटरव्यू डॉट। व्यूअर्स, आपको याद होगा पिछले एपिसोड के एंड पर मैंने आपको ये बताया था कि अगले एपिसोड में हम बात करने की कोशिश करेंगे या ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो इस कदर तूफ़ान बदतमीज़ी है फेक न्यूज़ का और मिस इन्फॉर्मेशन का और डिस इन्फॉर्मेशन का, ये इसके पीछे जो जो ये करते हैं उनके पीछे क्या साइकोलॉजी, वो क्या सोच रहे होते हैं जब वो करते हैं। तो कार्ल रॉजर्स जो है वो एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट है। उसने एक दफ़ा कहा था कि जब मैं दुनिया के ऊपर नज़र डालता हूँ तो मैं अपने आप को बहुत पेसिमिस्टिक जो है ना वो महसूस करता हूँ, लेकिन जब मैं इंडिविजुअल लोगों के ऊपर नज़र डालता हूँ तो मैं अपने आप को बहुत ऑप्टिमिस्टिक जो है ना वो पाता हूँ। अब ये दो मुख्तलिफ यानी दो एक्सट्रीम्स हैं, पेसिमिस्टिक और ऑप्टिमिस्टिक। पेसिमिस्टिक ये कि मैं बहुत ही ज़्यादा मायूस होता हूँ जब मैं दुनिया के ऊपर नज़र डालता हूँ, लेकिन ऑप्टिमिस्टिक यानी मैं एक उम्मीद होता हूँ जब मैं इंडिविजुअल लोगों की ऊपर नज़र डालता हूँ। अब इसका मतलब ये है कि जो न्यूज़ आर्टिकल्स हैं और जो सोशल मीडिया है वो एक सही जो है ना दुनिया की एक सही जो पिक्चर है वो आपके सामने पेश नहीं करता। यानी उसका तो जॉब वो है ना स्पेसिफिक है कि वो जो भी प्रोपेगेंडा करेगा वो जॉब स्पेसिफिक होगा। किसी से उसने पैसे लिए हुए होंगे, किसी के वो पेरोल के ऊपर होगा, कुछ उसने करना होगा, तो वो एक्चुअली वो तस्वीर आपको दिखाने की कोशिश करता है जो कि उसके क्लाइंट को सूट करती है, लेकिन वो दुनिया की पिक्चर नहीं होती। इसलिए उसने कहा था कि मैं जब दुनिया को देखता हूँ तो मैं बहुत मायूस होता हूँ, क्योंकि जो पिक्चर उसको दिखाई जा रही होती है वो मायूस को नहीं होती है। अच्छा, अब सवाल ये है कि यानी वो कहता है कि जब मैं चूँकि मैं वो होता हूँ बहुत ज़्यादा नाउमीद हो चुका होता हूँ, तो उस वक़्त मैं ये सोचता हूँ कि आखिर हमारे इर्द-गिर्द और हमारी दुनिया में हो क्या रहा है। चूँकि वो जो पिक्चर उसको दिखाई जा रही होती है ना, उसका ज़हन, उसका दिल उसको कबूल नहीं करता, तो इसलिए वो कन्फ्यूज़ होता है। वो कहता है कि ये क्या हो रहा है ना, हमारे दरमियान क्या हो रहा है। तो वो फिर लेकिन जब उसके बाद जब वो लोगों से बात करता है, सवाल जो है ना इस सारी उस सिलसिले से गुजरने के बाद जो सवाल आता है कि लोग जो हैं वो क्यों क्रिएट करते हैं, वो क्यों मायूसी फैलाते हैं लोगों के दिलों में, क्यों वो एक ऐसी पिक्चर दुनिया की दिखा रहे होते हैं जो कि सही नहीं होती और ये उनको भी पता होता है। तो वो क्या सोचकर ये सब कुछ करते हैं। अच्छा, ये ना एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है। यानी जो चीज़ उनको ये सब कुछ करने पे मजबूर करती है ना, वो जो साइकोलॉजी होती है जो मिल मिलाकर उनसे ये सब कुछ करवाती है, वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। यानी वो आप उसको किसी एक वक्त में आप उसको कह देते हैं कि वो रिमार्केबली इंटरेस्टिंग होती है, वो साइकोलॉजी होती है। किसी वक्त वो इंतहाई प्रोवोकेटिव होती है, किसी वक्त वो बिल्कुल इनटॉलरेबल होती है और किसी वक्त वो हॉरिफिक होती है, बिल्कुल हॉरिफिक। ये चार मुख्तलिफ किस्म की जो सोचें हैं ना वो उसके पीछे काम कर रही होती हैं, उस बंदे के पीछे जो ये प्रोपेगेंडा कर रहा होता है। मसलन जब हम ये कहते हैं कि ये इंटरेस्टिंग है तो इसमें आ जाते हैं उस बंदे के बिजनेस इंटरेस्ट आ जाते हैं, जो कि वो फेक न्यूज़ के थ्रू जो है ना वो प्रमोट करना चाह रहा होता है। यानी झूठ फैला दो, उसका बिजनेस तो चल जाएगा लेकिन दूसरों को बेशक जो नुकसान होता है वो हो। तो ये जो है ना ये फर्स्ट जिस पे हम कहते हैं कि बड़ी इंटरेस्टिंग है, तो एक इंटरेस्टिंग चीज़ है कि आप अपना फ़ायदा सोच रहे हैं, बाकी जाए भाड़ में। तो ये उसकी जो बिजनेस इंटरेस्ट को फेक न्यूज़ के थ्रू प्रमोट करना ना, ये पहली उसमें कैटेगरी में आता है। जो दूसरी डायमेंशन है जो वो जिसको हम कहते हैं कि वो प्रोवोकेटिव है, उसमें आता है सेल्फ एलिवेशन, यानी अपने आप को बहुत बड़ा बनाकर पेश करना। अब हमारे यहाँ आमतौर पर ये कहा जाता है, यानी हम अपने प्रोफेशन में आमतौर पर ये कहते थे कि अपना कद बड़ा करने के दो ही तरीके हैं, या तो आप कुछ करें, कुछ बन जाए, दुनिया आपको जाने और आपका कद काट बड़ा हो जाएगा, और या फिर ये है कि आप अपने ओपोनेंट को नीचे गिराएं, उसके ऊपर खड़े हो जाएं, आपका कद बड़ा हो जाएगा। तो मोस्टली हमारे यहाँ ये जो सेकेंड कैटेगरी है ना जिसको हम कहते हैं प्रोवोकेटिव, उसमें यही होता है कि आप अपने आप को एलिवेट करने के लिए दूसरों को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं।
اس کو آپ اس کو یہ جتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تم مجھ سے بہت زیادہ انفیریئر ہو، یعنی تم مجھ سے کمتر ہو، تم بالکل انکمپیٹنٹ ہو میرے مقابلے میں، اور تمہارے اس کے انٹرسٹ کو وہ انڈرمائن کرنے کی کوشش کرتے ہیں، دوسروں ملکوں کے گورننس سسٹم کو کرٹیسائز کریں گے، کسی شریف آدمی کے امیج کو اچھا خاصا اس کا امیج اس کو پکڑ کے تباہ و برباد کر دیں گے، یعنی ٹوٹلی بلیک اینڈ کر دیں گے، اور انسٹیبلٹی کریٹ کر دیں گے کسی معاشرے میں یا کسی آفس میں یا کسی گھر میں یا کسی بھی جگہ پر. تو اور یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں مطلب یہ ہوتی ہیں، یعنی آپ اپنی جو ہے نا وہ چالاکی ہوشیاری، اس کو یہ تو بس ایکچولی جو اس کے لیے ایک لفظ ہے نا وہ ہوتا ہے وکڈنس، یعنی جو آپ کے اندر ایک اب وکڈنس کو پتہ نہیں اردو میں کیا کہتے ہیں لیکن بہرحال یہ ایک وکڈنس اس کے اندر ہوتی ہے جو بندہ یہ سب کچھ کرتا ہے، یعنی اپنے آپ کو اپنے انٹرسٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے دوسرے کو نیچا دکھانا ہر لحاظ سے ہر ایسپیکٹ میں. اور یہ زیادہ تر ہوتا ہے پولیٹیکل ایرینا میں، یعنی جو لوگ سیاست میں ہوتے ہیں وہ ان کا کام ہوتا ہے دوسرے کو بیوقوف بنانا اور امپیکٹ کرنا، اس طرح سے بیوقوف بنا کر اگلے کو فیک پروپیگنڈا کرنے کے بعد الیکشن ریزلٹس کو امپیکٹ کرنا، جس کی کہ زندہ مثال تھا جو کہ ٹرمپ کا الیکشن ہوا تھا لیکن اس نے کبھی مانا نہیں. اور پولیٹیکل ہاسٹیلٹی یعنی لڑائی مار کٹائی دنگا فساد قتل و غارت تک نوبت پہنچ جاتی ہے. یہ سب کچھ جو ہوتا ہے یہ ہوتا ہے ایک یعنی یہ جو ہمارا دوسری کیٹیگری ہے پرووکیٹو جس کو ہم کہتے ہیں پولیٹیکل ارینا میں اس لیے کہتی ہوں کہ وہاں پر لوگوں کو ایک ہوتا ہے ایک لفظ آتا ہے جو کہ لیٹن ہے اور وہ ہے ککراروفیا فوبیا. ککراروفیا فوبیا لفظ خاصا مشکل ہے، پروناؤنسیشن بھی کافی مشکل ہے، لیکن اس کا مطلب ہے کہ آپ کے لاشعور میں کہیں یہ بات چھپی ہوتی ہے کہ آپ اپنے اوپوننٹ سے الیکشن ہار جائیں گے. تو اس یہ جو خوف ہوتا ہے نا ہارنے کا، جس کو ککروریہ فوبیا کہتے ہیں، یہ اس کو مجبور کرتا ہے کہ وہ ساری وہ حرکتیں کریں جو میں نے ابھی آپ کو جو پرووکیٹو ایسپیکٹ ہے اس میں نے بتائی ہے. حالانکہ یہ فیئر بالکل نارمل ہوتا ہے لیکن اس کو جو کہ اپنے اوپر بلیو نہیں ہوتا اس لیے وہ یہ سب کچھ کرتا ہے. اور پاکستان اس وقت جو اس چیز کی جو ٹیکسٹ بک ایگزامپل ہے نا وہ ہمارا پاکستان ہے. آپ ذرا غور کیجئے گا کہ ہمارے ملک میں ایکچولی ہو کیا رہا ہے، ہم کس طرح اپنے اپوننٹس کے ساتھ کیا کیا کچھ کر رہے ہیں. ہمارا بس نہیں چلتا کہ ہم ان کو خاک میں ملا دیں بالکل، کہ وہ بھی دریا میں بہا دیں کہ کہیں ان کی خاک بھی وہ بھی نہ ملے. اور اس کے پیچھے کیا فیئر ہے کہ ہم نے جیتنا ہے، ہم نے سیٹ آف پاور کے اوپر آنا ہے، ہم نے کسی دوسرے کو نہیں آنے دینا. اچھا، اس کے بعد آتا ہے ایک انٹالریبل جو کہ ایک تیسرا جو ہمارا ہے فیسٹ وہ ہے انٹالریبل. اور آپ ذرا دیکھیں کہ ہمارے جڑا والا میں کیا ہوا ابھی ریسنٹلی، یہ اس کی ٹیکسٹ بک ایگزامپل ہے انٹالرنس کی جو ہمارے معاشرے میں ہے. اور اس کے پیچھے بھی سائیکالوجی یہی ہے کہ ہم ہیں اور ہم نے اپنے سامنے کسی کو زندہ نہیں رہنے دینا. اور یہ سب کچھ ہوا انٹالرنس جو اس کی جو کیٹیگری انٹالرنس ہے اس کی میں آپ کو یہ ٹیکسٹ بک ایگزامپل دیتی ہوں. اور اس کے بعد جو چوتھا ہے وہ ہے ہارفک، آؤٹ رائٹلی ہارفک. اور اس میں آتا ہے کہ ایک ایسی یعنی سچویشن جس میں فورن پاور آپ کے کنٹری میں انٹرفیئر کرتی ہیں اور وہ اسپائنگ کرتی ہیں، وہ کسی نہ کسی ایک بندے کو جو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے جو بھی وہ ہیں ایسٹس آپ کہہ لیں یا ان کے جو بھی مفادات ہیں ان کو پروٹیکٹ کر سکتا ہے، اس کو وہ پیٹرنیج کرتے ہیں اور اس کو پروموٹ کرنے کے لیے وہ ہر طریقہ استعمال کرتے ہیں اور اس کے اپوننٹ کو ملیامیٹ کرنے کے لیے وہ ہر طریقہ استعمال کرتے ہیں، حتیٰ کہ وہ مارنے پر بھی اتراتے ہیں، اس سے بھی یعنی وہ گریز نہیں کرتے، لیگل ایکشن ہوتے ہیں. اور یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں اس چوتھی کیٹیگری میں آتی ہیں. اور یہ سارے چاروں کیٹیگریز جو میں نے آپ کو بتائی ہیں اپنی ایک ڈومین میں یہ ساری کی ساری انتہائی کنڈیمیبل ہیں کیونکہ یہ آپ کے ٹرسٹ کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں. آپ کی یعنی جو آپ کا اعتماد ہوتا ہے لوگوں کے اوپر، یہ اس کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں. چونکہ بہرحال آپ نے الیکشن جو ہے وہ اس اعتماد کے اوپر جیتنا ہوتا ہے کہ میں ایک صحیح آدمی ہوں، لوگ مجھے ووٹ دیں گے. لیکن جب آپ لوگوں کو ہی خراب کر دیں گے تو پھر آپ کا جو ہے نا وہ آپ کا اعتماد اٹھ جائے گا، پولنگ کے اوپر بھی اٹھ جائے گا، الیکشن کے اوپر بھی اٹھ جائے گا. اب یہ جو ہے نا یہ ہم فیک نیوز ایکچولی کہتے کس کو ہیں؟
2018 में यूरोप ने की जो एक यूनियन है e-start.com, उसने एक लिस्ट कंपाइल की थी जिसको कहते हैं हॉल ऑफ शेम, और इसमें उन्होंने उन लोगों को ज़्यादा प्रोमिनेंट जगह दी जिनके बारे में ख्याल था, अब ये यूरोप की बात हो रही है, कि ये इनका ताल्लुक जो है ना वो क्रेमलिन से है, यानी कि रशिया से है, और जितने भी प्रो रशियन जर्नलिस्ट हैं उनका भी नाम उसमें था, और ख्याल ये था कि ये लोग जो हैं ये उनको सपोर्ट करते हैं और क्रेमलिन हमारे इंटरनल अफेयर्स में इंटरफेयर करता है। हालांकि ये ये मुझे नहीं मालूम कि ये किस तरह लोग इस किस्म की बातें करते हैं और उनके पास क्या सबूत होते हैं, क्योंकि ये यूरोप और अमेरिका में तो ये फोबिया है ना पूरा, कि वो कहते हैं कि जो गलत काम हुआ ये रशिया ने किया, जो गलत काम हुआ ये चाइना ने किया, अगरचे वो इसको कभी साबित नहीं कर सकते। अब ये हॉल ऑफ शेम के ऊपर उन्होंने ये क्यों नाम किया कि 3 बहुत इंपॉर्टेंट पेपर थे यूरोप के जो रशिया को वो कहते हैं ना कि क्रिटिसाइज करने की पॉलिसीज जो है ना वो आर्टिकल वो उसके ऊपर लिखते थे, और उनको कभी किसी चीज़ की वार्निंग नहीं मिली थी। लेकिन वन फाइन मॉर्निंग वो सारे के सारे जो है ना वो पोस्टें जो थी उनमें से एक स्टीजल था, एक गारलैंडर था, और एक जो था वो उसका नाम ग्रीन पोस्ट ऑनलाइन था। हाँ, ये 3 थी, और ये तीनों की तीनों यूरोप से निकलती थी, और ये सारी क्रिटिसाइज करती थी क्रेमलिन की पॉलिसीज को, और लोग उनको कहते थे कि दर हकीकत ये प्रो क्रेमलिन है। तो वो उन्होंने उसको जो है वो फ्लैग कर दिया, और उसके बाद उसमें ज़्यादातर जो है ना वो यूक्रेन की पॉलिसीज को वो क्रिटिसाइज करते थे। अब इस इंसिडेंट ने ये कर दिया, यानी एक्सपोज कर दिया कि अच्छा ये तो फेक न्यूज़ है, हमारे नाम किस तरह हॉल ऑफ शेम में आ गए, हम तो जो कुछ कर रहे थे ओपनली कर रहे थे, हम ओपनली लिखते थे, हम सिर्फ क्रिटिसाइज करते थे पॉलिसीज को, और अगर आपको नहीं पसंद था तो आप हमें वार्निंग दे देते, हमारे नाम आपने वहाँ पर क्यों डाल दिए। फिर पता चला कि अच्छा ये जो कुछ भी, यानी जिस बेस के ऊपर उन्होंने ये हॉल ऑफ शेम का नाम डाला वो सारी गलत थी। तो यहाँ से पता चला कि ये जो फेक न्यूज़ है ना, ये मेनस जो है ये किस तरह यानी काम करता है, और किस तरह ये लोगों को जो है वो ख़राब करता है। अब इसमें जो एक चीज़ है ना, ये सब कन्फ्यूजन क्यों हुई, इसलिए कि यूरोप में कुछ ममालिक ऐसे हैं जिसमें कि मजाक जो है ना, यानी आप असेंबली में बैठे एक दूसरे को मजाक कर रहे हैं, उसमें आप बहुत सारी चीज़ें ऐसी कर जाते हैं जो कि यूरोप में मजाक समझी जाती है, लेकिन आउट ऑफ यूरोप जो है ना वो एक फेक न्यूज़ समझी जाती है, जो कि लोग उसको ले उठता है, मीडिया उसको ले उठता है और फिर उसको वो प्रोपेगेट करना शुरू कर देता है। तो उन्होंने ये सोचा कि भाई ये हमारे यहाँ तो ये मजाक है, लेकिन फिर हम फेक न्यूज़ किसको कहते हैं। तो यूरोप में जो है ना वो उनको एडवाइस किया गया है पार्लियामेंटेरियंस को, इंग्लैंड में खास तौर पे, कि आप लोगों ने ना तो लफ्ज़ फेक इस्तेमाल करना है और ना ही आपने टर्म फेक न्यूज़ इस्तेमाल करनी है, इसलिए कि ये एक्चुअली जो कुछ डिस्कस हो रहा होता है ना अंडर द फेक न्यूज़, ये ना तो फेक होता है और ना ही गलत होता है। फ़र्क सिर्फ ये है कि उसको पोर्ट्रे इस तरीके से किया जाता है कि वो हर कोई उसमें से अपनी पसंद के मीनिंग जो है ना वो निकाल लेता है। तो अब वो जो क्लेयर वार्डल है ना, जो कि को फाउंडर था इंफॉर्मेशन फ्यूचर लैब का, उसने एक दफ़ा कहा था कि जो एजेंट है ना डिस इन्फॉर्मेशन के, वो ये चीज़ उनको ये चीज़ सीखनी चाहिए कि जो एक खबर है उसके अंदर जो खबर का कंटेंट है वो क्या है, और जो एक मिसलीडिंग चीज़ है वो क्या है। तो इसलिए ना तो वर्ड फेक जो है वो गलत है, और ना ही जो फेक न्यूज़ का लफ्ज़ है वो गलत है। सिर्फ ये है कि ये लफ्ज़ जो है ये बाज़ औक़ात डिस्कस करने में आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट इस्तेमाल हो जाते हैं, क्योंकि फॉर एग्जांपल जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी कि एक लफ्ज़ मजाक में इस्तेमाल होता है, लेकिन वो मीडिया उसको ले उठता है, उसके बाद वो एक न्यूज़ बन जाती है और फिर पूरी दुनिया में फैल जाती है। तो इसलिए ये चीज़ें जो हैं इनको आपको अवॉइड करना चाहिए, और जो हमारा एक जो हमारा न्यूज़ का इकोसिस्टम है उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करनी चाहिए इससे पहले कि आप उस खबर को दें। और आपको याद होगा कि हमारे यहाँ हर बंदा जो उसका दिल चाहता है वो कह देता है और गाली भी निकाल देता है, और जब उसे पूछो तो कहता है जी कि नहीं मैंने तो ये नहीं कहा था, मुझे मिसकोट किया गया है, मुझे आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट जो है वो रिपोर्ट किया गया है। ये सुन के हंसी इसलिए आती है कि उसने जो कहना होता है वो कह देता है, जिसको उसने मैसेज देना होता है वो दे देता है, जो नुकसान उसने पहुँचाना होता है पहुँचा देता है, लेकिन जब एक्शन की बारी आती है वो कहता है नहीं मुझे तो आपने मिसकोट किया है, मुझे तो आउट ऑफ कॉन्टेक्ट कर दिया। दिस इज ऑल ओवर द वर्ल्ड। इसलिए इंग्लैंड में उन लोगों ने उसको मना किया कि आप लोग ना फेक
نہ تو کوئی چیز فیک ہے اور نہ ہی کوئی فیک نیوز جیسی کوئی ایسی بات ہے. صرف یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو ایجوکیٹ کریں اور آپ کوشش کریں بے اور خبر دینے سے پہلے کہ آپ لوگ جو ہیں وہ اس میں خبر کیا ہے اور اس میں جو ہے وہ فیک میٹر جو ہے وہ کیا ہے. اب ذرا آپ اندازہ کریے کہ یہ انگلینڈ ہے اور انگلینڈ میں انہوں نے ان کو وارن کیا کہ آپ لوگ ایسا نہ کریں, اس سے پہلے آپ اپنے آپ کو ایجوکیٹ کریں اور سمجھ لیں کوئی بھی خبر دینے سے پہلے. لیکن ہمارا معاشرہ جہاں پر کہ 40 سے 50% جو ہے وہ ہمارا لٹریری ریٹ ہے, اور جو ہمارے سو کالڈ لٹریری ہیں ماشاء اللہ وہ فیک ڈگری ہولڈر ہیں, ان میں بہت سارے ہیں. اس کے بعد 50% تو ہماری پاپولیشن ویسی فقراء اور فقیروں اور بیگروں کے اوپر وہ کرتی ہے. اور اس کے بعد جو ہمارے ہاں لوگوں کو بیوقوف بنانا, ان کا مذاق اڑانا, ان کے اوپر کیچڑ اٹھانا, ان کے امیج کو خراب کرنا, پھول بنانا, جھوٹ بولنا, چیٹ کرنا, ڈسیٹ کرنا, ہمارے ہاں تو یہ بہت زیادہ کامن ہے. تو ہمارے معاشرے میں آپ کس طرح لوگوں کو یہ سکھائیں گے کہ کوئی بھی چیز, کوئی بھی خبر دینے سے پہلے آپ ذرا یہ سوچ لیں کہ اس میں خبر کون سی ہے اور اس میں مس لیڈنگ عنصر جو ہے وہ کون سا ہے. یعنی عرف عام میں جیسے کہ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ ہمارے ہاں جو portraying of the narration ہے کہ آپ کسی حقیقت کو کس طرح portray کرتے ہیں, that is یعنی وہ امپورٹنٹ ہو جاتا ہے. یعنی the way you portray the facts وہ زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتا ہے. بٹ یعنی فیکٹس جو ہوتے ہیں ان کی نسبت, یعنی portraying the narration matters more than narrative itself. یہ میں عام طور پہ کہتی ہوتی ہوں اور ہمارے ہاں یہی ہوتا ہے اور پوری دنیا میں بھی یہی ہوتا ہے. لیکن دنیا تو پڑھی لکھی ہے, وہ تو عقل رکھتی ہے, تھوڑا سا عقل کا مادہ ان میں, وہ تو کر سکتی ہے. ہم لوگ جن کی کمپوزیشن میں نے آپ کو بتا دی کہ ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے, تو ہم اس چیز کو کیسے کنٹرول کریں گے. تو اگلا ہمارا ایپیسوڈ ہے نا ویورز, وہ ہوگا ہاؤ ٹو کنٹرول دا فیک نیوز. یہ ساری چیزیں آپ ذرا ذہن میں رکھیے گا. ہمارا معاشرہ کہاں کھڑا ہے, اس کی کمپوزیشن کیا ہے, یورپ کا معاشرہ کہاں کھڑا ہے, اس کی کمپوزیشن کیا ہے, امریکہ کا معاشرہ کیا, یعنی اوور آل جو سویلائزڈ ورلڈ ہے ان کو ہمارے ساتھ ذرا کمپیئر کریں اور وہ کیسے کنٹرول کر رہے ہیں اور ہم کیسے کنٹرول کریں گے. یہ میں آپ کو اگلے ایپیسوڈ میں بتاؤں گی. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. اگر آپ کو یہ ولاگ پسند آیا ہو تو اس کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا اور اس کا بیل آئیکن ضرور دبائیے گا تاکہ اگلی جو ایپیسوڈ ہے وہ آپ تک پہنچ سکے. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.